تو فرمایا उन बेचारों की गरीबी देखकर, मजलूमियत देखकर, गुर्बत और भूख देखकर हुजूर परेशान हो गए। ये बुनियादी मसला है कि वो दर्द तकरीरों में न रहे, वो दिल में महसूस हो। सरकार परेशान हो गए और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सैयदना बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया आज़ान पढ़े। हज़रत बिलाल ने नमाज के लिए आज़ान पढ़ी, हुजूर ने जमात कराई और फिर सहाबा की तवज्जो दिलाई कि अपने भाइयों की मदद करो। ये बात को समझे, अगर कोई शख्स साहिब हैसियत हो तो उसकी तवज्जो दिलाई जाए कि जहाँ गरीब बसते हैं, तंगदस्त लोग हैं, मजबूर हैं, मकरूज हैं, तवज्जो दिलाई। अल्लाह के हबीब ने फरमाया इनकी मदद करो। फरमाया जब वो आए तो उनके चेहरे उतरे हुए थे, हालात परागंदा थे, लेकिन जब हुजूर ने ऐलान किया उनके लिए तो कोई उनके लिए खाना ला रहा है, कोई सिरका ला रहा है, कोई खजूरें ला रहा है, ये बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद, कोई कंबल ला रहा है। सहाबा फरमाते हैं जब उन गरीबों के चेहरे खाना खाकर तोहफे वसूल करके उनके चेहरे खिलने लगे ना, तो हमने नबी करीम को भी मुस्कुराते हुए देखा। किसी को दुखी देखकर दुखी होना ये हुजूर का तरीका है, और किसी को खुश देखकर खुश होना ये हुजूर का तरीका है। लेकिन हमारा माहौल बड़ा अजीब हो गया है। उसी गली के अंदर कुछ बच्चे रात को 10,000 का फास्ट फूड मंगाते हैं, और उसी गली में चंद घर छोड़कर एक घर वो भी होता है जब मियाँ बीवी रात मशवरा कर रहे होते हैं कि सुबह बच्चों की फीस ना गई तो उनकी टीचर फिर बातें करेगा, उनके उस्ताद फिर कहेंगे। मेरे भाइयों, याद रखना, थोड़ा सा अपने दिल को नरम किया जाए, कुशादा रूई पैदा की जाए, और सदका और खैरात और किसी को देना ये करोड़ों अरबों से नहीं इसका ताल्लुक। बुखारी शरीफ में पूरा बाब है कि इंसान दिल का गनी होता है, दिल का। जेब से बंदा गनी नहीं होता। माला वाले सखी नहीं होंगे, ते सखियां कुल माल नहीं हुंदा। हाँ, इत्थे उथे दोवें जहानी, सखी कंगाल नहीं हुंदा। अपने दिल में कुशादगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें इस तरह सबक दिया है। हुजूर ने फरमाया जब तुम गोश्त पकाओ तो शोरबा ज़्यादा पका लो, उसमें अपने पड़ोसियों को भी शामिल कर लो, किसी गरीब को खाना दे लो। एक का खाना 2 खा ले, 2 का 4 खा ले, 4 का 6 खा ले, लेकिन आपस में दुख बांटने का मिजाज बनाए। हमारे पास जैसे जैसे माल आता जाता है हम अपने ज़ाती खर्चे बढ़ाते जाते हैं। अच्छी भली गाड़ी पे सफ़र हो रहा है लेकिन मुझे नए नंबर की चाहिए, ज़रा पहले चाहिए, 4 लाख ज़्यादा ले लो। हम उस मुल्क में रहते हैं जहाँ लोगों को खाना भी नहीं मिलता बाज़ को, और ये भी इसी मुल्क का हाल है कि नए मॉडल का मोबाइल आए तो वो मोबाइल शॉर्ट हो जाता है, इसलिए कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनका मसला ज़रूरियात का नहीं है, उनका मसला ख्वाहिशात का है। उन्हें ख्वाहिशात पूरी करनी है जैसे भी, और ख्वाहिशात का पेट ऐसा होता है जो भरा नहीं जा सकता। हर वक्त एक ख्वाहिश पूरी करो, नई ख्वाहिश पैदा हो जाती, उसे पूरी करो तो तीसरी पूरी ख्वाहिश पैदा हो जाती। गुरबा के लिए कुछ दिलों में गुंजाइश, मसाकीन के लिए कुछ गुंजाइश। और मैं आपसे अर्ज़ करूं, इबादत भी सिर्फ नफल पढ़ने का नाम नहीं, इबादत भी फ़कत तस्बीह चलाने का नाम नहीं, लंबे जुब्बे कुब्बे इनका नाम भी फ़कत इबादत नहीं। और मेरे भाई, हुजूर में फरमाया जो यतीमों की मदद में रहता है, मिस्कीनों के काम करता रहता है, बेवाओं की मदद करता रहता है, वो भी अल्लाह के रास्ते में ही। आप लोगों की वजह से पीछे नज़र नहीं आ रहा, लोग इशारे कर रहे हैं। मैंने कहा था ज़रा थोड़ा सा मेहरबानी करें, थोड़ा पीछे हो जाए, बस मोहब्बत से दी, प्यार से। अल्लाह आपको सलामत, वो देखे ना खुश हो वो। माशाअल्लाह, ठीक हो, थोड़ा सा और पीछे हो, थोड़ा सा और पीछे। खुश रह, खुश रहे नहीं, खुश रहे, अल्लाह आपको भी जज़ा दे। आप भी बैठ जाए, आपकी वजह से भी पीछे नज़र नहीं आ रहा। नशीब रख, बैठ जाओ। अल्लाह सलामती दे, सबको बरकत दे। मान मेरे भाइयों, अब आप खामोश हो जाए जी, खामोशी से बात सुने, कोई दोस्त बात ना करे जी। आदाब बेटा बोले नहीं आप, आदाब महफिल के ख़िलाफ़ है बातें करना। दोस्तों, चंद एक बातें मैंने अर्ज़ करनी है।
اللہ ताला ने हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम को जो शानें अता फरमाई हैं उनमें से महबूब की एक शान ये है कि अजीज़ुल अलैहि मा अनित्तुम, फरमाया तुम्हारा मुश्किल में पड़ना मेरे नबी करीम पर गिरा गुजरता। कोई उम्मती अगर तकलीफ़ में हो तो हुजूर उसकी तकलीफ़ महसूस करते, इसलिए कि वह बिलमुमिनीन रऊफ़ुर रहीम, वो मोमिनों पे रऊफ़ भी है और रहीम भी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इंसानियत का दर्द महसूस किया और करीम महबूब अलैहिस्सलाम किसी की तकलीफ़ को देखकर परेशान हो जाते। मेरा ख्याल है मेरी तकरीर ज़्यादा वो लोग सुनने आए हैं जो मोबाइल नहीं चला रहे। जो मोबाइल चला रहे हैं वो तो घर में भी मोबाइल ही चलाते हैं। भाई आप बात सुने तवज्जो से, अल्लाह आपको सलामत रखे, आप मेहरबानी करें। मोबाइलों पे तो मुलाकातें पहले भी रहती है, तो आज चलो बगैर मोबाइल के मुलाकात है तो कोई बात हो जाए आप दोस्तों से। प्यारे भाइयों, सारे लोग ज़िंदगी की दौड़ में आगे नहीं निकल पाते, सारे कामयाब नहीं हो पाते, निकम्मे नहीं होते, बाज़ लोग काम चोर भी नहीं होते, लेकिन अल्लाह की हिकमत का तकाजा होता है कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रह जाते हैं। गुर्बत आ जाती है, तकलीफ़ आ जाती है, आजमाइश और बीमारी आ जाती है। हमारा दीन, हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत हमें ये सबक देती है कि जो लोग ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रह जाए हम उनका बाजू थामें, हम उनसे मोहब्बत करें। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हें जो रिस्क दिया जाता है वो तुम्हारे कमज़ोरों और ज़ईफ़ों की बरकत से दिया जाता है। हमारे यहाँ जिस आदमी को नेमत मिल जाती है वो उसको अपना हक समझने लगता है और वो समझता है कि मैं लायक था, मैं समझदार था, मैं पढ़ा लिखा था, मैं ही मेहनती था, ये मेरा हक था। हालांकि ऐसा नहीं है, ये तो अल्लाह का फजल है, जिसको चाहे अता करे। अपने दिल में दूसरों के लिए नरमी रखना, जाहिर है जिसकी आप मदद कर रहे हैं, जिसके साथ आप ताउन कर रहे हैं, जिससे आप प्यार कर रहे हैं, वो एक इंसान ही है। इंसानों में गलतियां होती हैं, कमज़ोरियां होती हैं, सुस्तियां होती हैं, गफलतें होती हैं। करने का काम ये है कि हम अपने दिल को कुशादा करें। हमें हमारे नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जिस नेकी का हुक्म दिया है वो यक तरफा नेकी है। नेकियां तिजारत नहीं होती कि सामने वाला करेगा तो फिर मैं भी करूँगा। नेकी यक तरफा है। आप भी अगर बैठ सकते हैं तो भाई बैठ जाएं, आप लोग जो खड़े हैं, अल्लाह आपको सलामती अता करे। अगर तशरीफ़ रखेंगे तो अच्छा रहेगा, बैठ जाएं जी, अल्लाह बरकत अता फरमाए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें यकतरफा नेकी का कहा। माना क्या है? कोई करे ना करे हमने नेकी करनी है, कोई शुक्रिया अदा करे ना करे हमने नेकी करनी है, कोई उसका एहसान माने ना माने हमने नेकी, क्योंकि बंदे देख कर नेकी नहीं करनी, अल्लाह की रज़ा देख कर नेकी करनी। आप देखिए नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुकद्दस तरीका क्या है। कबीला बनु आराश का एक शख्स मक्का मुकरमा अपने कुछ ऊँट बेचने के लिए लाया था। छोटा सा ताजर था, देहातों से वो जानवर खरीद के शहरों में बेचा करता था। तो वो चंद ऊँट बेचने के लिए मक्के में लाया तो उस बेचारे के नसीब के ऊँट उससे अबू जहल ने खरीद लिए। अब ये दौर वो दौर था जिस दौर में वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की बड़ी शदीद मुखालफत कर रहे थे, हालात बड़े सख्त थे। अबू जाल ने वो ऊँट खरीद लिया। अब वो शख्स कहता है मेरे पैसे दो, कहता सुबह ले लेना, सुबह जाते कहता शाम आना, शाम जाता कहता सुबह आना। गरीब आदमी था, कुल सरमाया ही जब उजड़ जाए तो बंदा किधर जाए, बड़ा तड़पा। लोगों से कहने लगा यहाँ सरदार लोग कहाँ बैठते हैं। आदमी किसी को किसी चौधरी से सरदार से काम पड़ जाए तो वो फ़ोन ही नहीं उठाता। वो कहते हैं मैं मसरूफ़ था, मैं बिज़ी था। और आपके हालात ख़राब होने अभी पूरी तरह शुरू भी नहीं होते कि आपके नंबर ब्लॉक होने शुरू भी हो जाते। हालात अभी पूरी सारी उम्र ही आटा दुध है ते लखा कीते नहीं पेड़े
وقت آیا ہی تھے محمد بخشا کوئی نہیں ہو بیٹھا نیڑے, چھوڑ جاتے ہیں لوگ, توجہ ہی نہیں کرتے. تو وہ شخص کہتے کوئی شخص میری داد رسی کو تیار نہ تھا, توجہ رکھے نہیں, کوئی تیار ہی نہ تھا. میں نے پوچھا چودھری کہاں ہے؟ تو کہا یہ جو عصر کے بعد ٹولیاں بنا کے بیٹھے ہیں نا حرم مکہ میں, یہ سردار لوگ ہیں. تو وہ شخص کہتا ہے میں ان لوگوں کے پاس آیا, میں نے ان سے کہا یار میں غریب آدمی ہوں, میری مدد کرو. کس نے پیسے دبائے ہیں؟ جب میں نے ابو جہل کا نام لیا تو انہیں تو سانپ سونگ گیا, بہت بڑا بدماش تھا, کون اس سے بات کرے. یہ ظالم پتہ مضبوط کیسے ہوتے ہیں, جب وہ کسی اور پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں تو ہم مظلوم کا ساتھ نہیں دیتے, پھر ظالم طاقتور ہو جاتا ہے. ہم اپنے بچے سے کہتے ہیں اندر سے کنڈی لگا لے, یہ ہماری آگ نہیں. حالانکہ پڑوسیوں کی آگ اس لیے بھی بجھا دینی چاہیے کہ اگر ان کی نہ بجھائی تو کہیں ہمارے گھر بھی نہ آ جائے. توجہ نہیں کرتے, ظالم مضبوط ہو جاتے ہیں. وہ کہا ابو جہل نے تیرے پیسے دبائے, اب تو سب کو سانپ سونگ گیا. اللہ کے حبیب علیہ السلام حرم مکہ کے قریب عبادت میں مشغول تھے, تو اس نے کہا, ایک شخص نے اشارہ کیا حضور کی جانب, کہا وہ جو بیٹھے ہیں نا محبوب, وہ تیرا مسئلہ حل کرا دیں گے. اس نے اشارہ کیا اور باقی ہنسے معاذ اللہ, مذاق بنانے لگے, نقل کفر نہ باشد. وہ شخص کہتا ہے میں بڑا حیران ہوا کہ بھیجتے بھی ہیں اور مذاق بھی کرتے ہیں, مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا. لیکن میں چلا گیا, جا کے حضور کی بارگاہ میں عرض کیا. فرماتے سادہ سا لب و لہجہ, زمین پر حضور تشریف فرما ہے, پہلی نظریں لوٹ لے اما ہی تیرے ہار شگاراں. فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات سنی, نہ قبیلہ پوچھا, نہ برادری پوچھی, نہ تعارف پوچھا. قربان جاؤں محبوب فرمانے لگے چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں. وہ جو وہاں بیٹھے تھے سردار, انہوں نے ایک بندہ بھیجا, کا ساتھ جا کے دیکھو وہاں بھلا کیا بات ہوتی ہے. حضور تشریف لائے. وہ شخص کہتا ہے سارے رستے تو نظریں جھکی رہیں, محبوب دھیمے دھیمے انداز میں میرے سوالوں کے جواب دیتے رہے. لیکن جب ابو جہل کا دروازہ آیا, حضور نے دستک دی, وہ باہر آیا, تو پھر میں نے اپنے نبی کی نظروں کو اٹھتے ہوئے دیکھا, پھر چہرے پہ جلال دیکھا, پھر میں نے نبوت کا دبدبا دیکھا, مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے میں حضور کا عروج دیکھا. کریم فرمانے لگے شرم نہیں آتی, غریب کے پیسے دبا گیا ہے, لا اس کے پیسے. اس پر تو گویا کپ کپی طاری ہو گئی, کہنے لگا میں ابھی لے کے آئے. دوڑا گیا, اس کے پیسے لایا, اللہ کے رسول نے پیسے اسے دیے, اس نے شکریہ ادا کیا. سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے. وہ جو جاسوس بھیجا تھا نا, اس سے پوچھا بعد میں وہاں سرداروں نے کہ کیا بنا, کہنے لگے یار تم بڑا سردار کہتے تھے, اس کے تو ہوش ہی اڑ گئے حضور کو دیکھ کے, اس کی تو حواس باختہ ہو کیا ہے وہ نبی کریم کو دیکھ کے, حالت ہی خراب ہو گئی. فوراً پیسے لے آیا ہے اور فوراً لا کے دے دیے. ابو جہل سے پوچھا تجھے کیا ہوا تھا, تو ویسے بڑی ڈینگیں مارتا ہے, ہوا کیا؟ تو کہنے لگا ہونا کیا تھا, پتہ نہیں محبوب کے ساتھ کون سی طاقتیں تھی, جب وہ آئے ہیں تو مجھ پر روب طاری ہو, اور میں نے فوراً پیسے ادا کرنے میں عافیت سمجھی. بھائیو, کسی مظلوم کی مدد کرنی ہے, کسی غریب کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. قبیلے میں, برادری میں, خاندان میں اگر ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ فلاں کی زیادتی ہے اور فلاں مظلوم ہے, میری طرف دیکھیں جی, اب آپ مہربانی کریں, اب چھوڑیں ساری چیزوں کو, جو چل رہا ہے وہ چلے گا, آپ توجہ کریں, چند ایک باتیں آپ سے ہو جائیں. ہمیں ہمیشہ مظلوموں کی داد رسی کرنی ہے, یہ ہمارے نبی کا درس ہے. ہمیں پتہ ہوتا ہے خاندان کے اندر مظلوم کون ہے, زیادتی کون کر رہا ہے, پر ہم یہ دیکھتے ہیں پیسے کدھر زیادہ ہے. ہمیشہ بھاری اور وزنی پارٹی وہ ہوتی ہے جہاں پیسے زیادہ ہوتے ہیں, انصاف کے لیے کھڑے نہیں ہوتے. ایک حدیث پاک سنانے لگا ہوں, اسے یاد رکھیے گا. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا قیامت والے دن رب کریم فرمائے گا
فلاں جگہ حق بات کہنے کی ضرورت تھی، تم نے کیوں نہیں کہی؟ اللہ فرمائے گا وہاں ضرورت تھی کہ تم حق بولتے، کیوں نہیں بولا؟ تو بندہ عرض کرے گا مالک میں لوگوں سے ڈر گیا تھا۔ تو حضور فرماتے ہیں، رب کریم فرمائے گا میرا زیادہ حق نہیں تھا تو مجھ سے ڈرتا، مجھے مجھ سے ڈرنا چاہیے تھا، تو لوگوں سے ڈر گیا۔ تو ایک تو جی توجہ فرمائیے گا، تو ایک تو یہ ہے کہ مظلوم کی داد رسی کی جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمیشہ خوش اس وقت ہوا جائے جب کوئی خوش ہو، دوسروں کی خوشی کو محسوس کر کے انسان خوش ہو۔ جب وہ کسی تکلیف زدہ آدمی کو دیکھو تو اسے بھی تکلیف ہو، اور جب وہ دیکھے کہ کوئی خوش ہو گیا ہے تو پھر دل کو خوشی نصیب ہو۔ صحابہ فرماتے قبیلہ مدر کے کچھ لوگ آئے تھے حضور کی بارگاہ میں، تو ان کے چہرے اترے ہوئے تھے، غربت چھلک رہی تھی، حالات ان کے پراگندہ تھے۔ تو فرمایا ان بیچاروں کی غریبی دیکھ کر، مظلومیت دیکھ کر، غربت اور بھوک دیکھ کر حضور پریشان ہو گئے۔ یہ بنیادی مسئلہ ہے کہ وہ درد تقریروں میں نہ رہے، وہ دل میں محسوس۔ سرکار پریشان ہو گئے، اور نبی پاک علیہ السلام نے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا آذان پڑھے۔ حضرت بلال نے نماز کے لیے آذان پڑھی، حضور نے جماعت کرائی، اور پھر صحابہ کی توجہ دلائی کہ اپنے بھائیوں کی مدد کرو۔ یہ بات کو سمجھے، اگر کوئی شخص صاحب حیثیت ہو تو اس کی توجہ دلائی جائے کہ یہاں غریب بستے ہیں، تنگ دست لوگ ہیں، مجبور ہیں، مقروض ہیں، توجہ دلائی۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا ان کی مدد کرو۔ فرمایا جب وہ آئے تو ان کے چہرے اترے ہوئے تھے، حالات پراگندہ تھے، لیکن جب حضور نے اعلان کیا ان کے لیے تو کوئی ان کے لیے کھانا لا رہا ہے، کوئی سرکہ لا رہا ہے، کوئی کھجورے لا رہا ہے، یہ بخاری مسلم دونوں میں موجود، کوئی کمبل لا رہا ہے۔ صحابہ فرماتے جب ان غریبوں کے چہرے کھانا کھا کر تحفے وصول کر کے ان کے چہرے کھلنے لگے نا، تو ہم نے نبی کریم کو بھی مسکراتے ہوئے دیکھا۔ کسی کو دکھی دیکھ کر دکھی ہونا یہ حضور کا طریقہ ہے، اور کسی کو خوش دیکھ کر خوش ہونا یہ حضور کا طریقہ ہے۔ لیکن ہمارا ماحول بڑا عجیب ہو گیا ہے۔ اسی گلی کے اندر کچھ بچے رات کو 10,000 کا فاسٹ فوڈ منگاتے ہیں، اور اسی گلی میں چند گھر چھوڑ کر ایک گھر وہ بھی ہوتا ہے جو میاں بیوی رات مشورہ کر رہے ہوتے ہیں کہ صبح بچوں کی فیس نہ گئی تو ان کی ٹیچر پھر باتیں کرے گا، ان کے استاد پھر کہیں گے۔ میرے بھائیوں یاد رکھنا، تھوڑا سا اپنے دل کو نرم کیا جائے، کشادہ روئی پیدا کی جائے، اور صدقہ اور خیرات اور کسی کو دینا یہ کروڑوں اربوں سے نہیں اس کا تعلق۔ بخاری شریف میں پورا باب ہے کہ انسان دل کا غنی ہوتا ہے، دل کا، جیب سے بندہ غنی نہیں ہوتا۔ مالا والے سخی نہیں ہوندے تے سخیاں کل مال نہیں ہوندا، ہاں ایتھے اوتھے دوویں جہانی سخی کنگال نہیں ہوندا۔ اپنے دل میں کشادگی، نبی پاک علیہ السلام نے ہمیں اس طرح سبق دیا ہے۔ حضور نے فرمایا جب تم گوشت پکاؤ تو شوربہ زیادہ پکا لو، اس میں اپنے پڑوسیوں کو بھی شامل کر لو، کسی غریب کو کھانا دے دو، ایک کا کھانا 2 کھا لے، 2 کا 4 کھا لے، 4 کا 6 کھا لے، لیکن آپس میں دکھ بانٹنے کا مزاج بنائے۔ ہمارے پاس جیسے جیسے مال آتا جاتا ہے ہم اپنے ذاتی خرچے بڑھاتے جاتے ہیں۔ اچھی بلی گاڑی پہ سفر ہو رہا ہے لیکن مجھے نئے نمبر کی چاہیے، ذرا پہلے چاہیے، 4 لاکھ زیادہ لے لو۔ ہم اس ملک میں رہتے ہیں جہاں لوگوں کو کھانا بھی نہیں ملتا بعض کو، اور یہ بھی اسی ملک کا حال ہے کہ نئے ماڈل کا موبائل آئے تو وہ موبائل شارٹ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا مسئلہ ضروریات کا نہیں ہے، ان کا مسئلہ خواہشات کا ہے، انہیں خواہشات پوری کرنی ہے جیسے بھی، اور خواہشات کا پیٹ ایسا ہوتا ہے جو بھرا نہیں جا سکتا۔ ہر وقت ایک خواہش پوری کرو نئی خواہش پیدا ہو جاتی، اسے پوری کرو تو تیسری پوری خواہش پیدا ہو جاتی۔ غرباء کے لیے کچھ دلوں میں گنجائش، مساکین کے لیے کچھ گنجائش۔ اور میں آپ سے عرض کروں، عبادت بھی صرف نفل پڑھنے کا نام نہیں، عبادت بھی فقط تسبیح چلانے کا نام نہیں، لمبے جبے کبے کا نام ہی فقط عبادت نہیں۔ اور میرے بھائی
हुजूर ने फरमाया जो यतीमों की मदद में रहता है, मिस्कीनों के काम करता रहता है, बेवाओं की मदद करता रहता है, वो भी अल्लाह के रास्ते में ही है। यहाँ कोई शख्स इंतकाल कर जाए ना, सरकारी मुलाजम, बच्चे छोटे हैं, बेवा इद्दत में है, उसको सिर्फ पेंशन अपने नाम मंजूर करानी होना तो सैकड़ों चक्कर इद्दत की हालत में लगाने पड़ते हैं डॉक्टरों। जायज़ काम है, कोई उसमें ऐसी उज़र वाली बात नहीं, लेकिन हमारा मिजाज बन गया काल लाना, हमारी तबीयत बन गई, बिल्कुल दुरुस्त काम है, हो सकता है, लेकिन हमारा एक मिजाज है कि हम किसी काम को बर वक्त नहीं करते, तवज्जो नहीं देते, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं पैदा करते। खुदारा मेरे भाइयों, अपने दिलों में दूसरों के लिए गुंजाइश, और ये भी इबादत है भूखे को खाना खिलाना। हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मैंने 50 साल दीन पढ़ाया है। 50 साल छोड़ दे, 50 साल पढ़ने पढ़ाने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि अल्लाह सबसे जल्दी उस वक़्त राजी होता है जब किसी भूखे को खाना खिलाया जाए। और आप फरमाया करते थे रब कभी मुझे खजानों का मालिक करे तो मैं खजाने उसकी मखलूक को खाना खिलाने पे खर्च कर। मेरे भाई थोड़ा सा ना पीछे पलट के देखें, थोड़ा सा अपने दाएं बाएं देखें, थोड़ा सा अपनी साइडों पर तवज्जो करें। हमारे यहाँ अब तो खैर से ख़त्म बड़ा महंगा होता है, चूँकि नाज का बंदा महंगा मंगा लेना ख़त्म बड़ा महंगा हो जाता, कारी साहब बड़े महंगे, तो फिर बंद हो गए।